अस्सलामुअलैकुम, मैं आपका होस्ट चौधरी बाबर शेर कांजू। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल चौधरी बाबर कांजू ऑफिशियल। ਅੱਜ जनाब मेरी इंपोर्टेड हुकूमत का ਜਿਹੜਾ ਕਾਰਨਾਮਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ 2 ਦਫਾ ਤੇਲ ਉਹਨਾਂ 30 ਰੁਪਏ ਕਰਕੇ ਵਧਾਇਆ ਤੇ ਅੱਜ ਦੂਸਰੇ ਹਫ਼ਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਖਬਰਾਂ ਗਰਦਸ਼ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਕਿ 25 ਰੁਪਏ ਤੇਲ ਦੀਆਂ ਕੀਮਤਾਂ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। तो मैं इस वक्त जनाब मेरी जलालपुर भट्टियां दे विच टोटल पेट्रोल पंप का नाम है तो मियाँ शहरजार भट्टी दे पंप है तो मेरे पीछे तुसी वेख सकते हो कितना रश है ट्रैक्टर गड्डियां ते मोटरसाइकिलों का। तो ये हाल हो गया जनाब मेरी जरा तेल माफिया इत्ते साडे उत्ते मुसलत जलालपुर विच होया है। मियाँ मुनीब हजाद दे पंप ते बिल्कुल तेल नहीं मिल रहे, उत्थे तेल दे ही नहीं रहे कि साढ़े को तेल कोई या 12 बजने ने उत्थे किसी कलाम के जरिए तेल उत्थे भी आ जाना है। बाकी अल फरीद शेख दे पेट्रोल पंप ते शेख फरीद दे पेट्रोल पंप का भी यही हाल है जी, साढ़े को बिजली कोई नहीं, सोलर है कोई ना, सोलर कम जवाब दे के सोलर तो सारा दिन चलता रहे, लिहाजा तेल और नहीं मिलना जी। उन्होंने भी यही कारनामा होगा रात 12 बजे तो बाद उन्होंने भी तेल वो भी दे सकते। बाकी जो दीगर पंप ने उन्होंने भी यही हाल है, कोई ना कोई बहाना बना के उन्होंने भी आख्या भी सानू तेल नहीं मिल रहा। तेल 5 रुपये वधन के नाल तुसी हुण मियाँ शहरजार पेट्रोल पंप का हाल वेख सकते हो। तुसी आप ट्रैक्टर वेख लो, गड्डियां वेख सकते हो, मोटरसाइकिलों का रश इस तरह ही है जिमें इस इंपोर्टेड हुकूमत ने एक इस आवाम के उत्ते फिर पेट्रोल पंप गिरा रहे हैं, बंब करा रहे हैं कि इस तरह नफ्सो नफ्सी का आलम है। चलो होर कुछ नहीं, ये तेल ही बच जाए। जदों इस माफिया नू अपना मुफाद होंदा है उधर ये जनाब मेरी आवाम नू ब्लैकमेल करते हैं, ये आवाम नू तेल नहीं देंदे ते जे देंदे ने कीमतां बढ़ा देंदे ने। ते हुण जी दीगर पंपां ते तेल मिल ही नहीं रहा। वह दे जलालपुर भट्टियां दे विच पंप है जिथे इस टाइम तेल मिल रहे। तो हुण जनाब मेरी असी इत्थे आवाम को जाने कि आवाम का की हाल है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी भाई जान, तेल किवें मिले है? तेल भाजी 200 ते क्यों रश है ना पंपा ते? आज रात ਨੂੰ महंगा हो जाना तेल। किन्ने रुपये है? तकरीबन 25-30 रुपये महंगा। ते पहले भी होया ते इस हुकूमत ते तुसी कितने को खुश नजर आ रहे हो? आवाम बड़ी परेशान है भाजी। ते दीगर पंपा ते तेल मिल रहे या नहीं मिल रहे? बड़ी मुश्किल मिल रहा है, 1 लीटर तो बाद नहीं दे रहा, मिल ही नहीं रहा। मिल ही नहीं रहे। मैं आप खुद तेल 2-3 पंपा तो पता किया नहीं मिल रहा, वह पंप तो तेल मिल रहा है। 1 लीटर तो बाद नहीं मिल रहा तेल। ठीक है जनाब, होने असी चलने दीगर आवाम को, उस आवाम का भी उनकी। अस्सलाम वालेकुम। ते किधर आए हो इस पंप ते? इस पंप तो मिलता पे तेल है? अच्छा, ते कितने रुपये तेल महंगा हुआ है? सुबह 5 रुपये। ते तुसी इस इमरान खान की शौरी इंपोर्टेड हुकूमत ते तुसी खुश हो? ते इमरान खान की हुकूमत इमरान खान की हुकूमत ते खुश हो? कितने को? ते उस टाइम मानते हो असी इमरान खान की हुकूमत से भी नहीं खुश है, हुण खुश? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई साहब ड्रम रखा है मगर की मसला तेल लेना आए हो? ये मियां जी तेल लेना आया सी। ते की वजह बड़ा रश आ वेखना तुसी सारे वेख रहे हो, बड़ा रश नजर आ रहा है, गड्डियां ट्रैक्टर रक्शे आने ते ड्रम ही ड्रम ने। ते की मसला है? जी नवाज शुरा दी नायत है। ते क्यों भी तेल फिर महंगा हो रहे है? तेल महंगा हो के 150 तो ठीक आई गल लभदा था। ते मतलब है कि तुसी इमरान खान दी हुकूमत ते खुश हो? ਉਹਨੇ ਉਸ ਵੀ ਸਾਡੀ ਰੜੀ ਕੱਢੀ ਤੇ ਰੰਦੀ ਹੈ ਕੱਢਦੇ ਪਏ ਨੇ। नहीं उंज वैसे हुण जे वेख्या जावे उस हुकूमत ते खुश हो? भाई माड़ा बंदा रोटी खा के सुंदर खुश था सी आए ओले भी हुण भी खुश हो गए। हुण भी खुश हो गए इस इंपोर्टेड हुकूमत ते? हां बड़े खुश हां सी इन्ना। जनाब तुसी वेख सकते कितना रश है इन्हां पंपां ते, गड्डियां ट्रैक्टर जिमीदार जनाब मेरी लैके आ गए ना अपने ड्रम भरन। अस्सलाम वालेकुम भाई साहब, की मसला है पंपा ते रश बड़ा है आजकल? डीजल दी किल्लत है भाईजान, क्या मसला? डीजल दी किल्लत है या कीमतां विच इजाफा हो रहा है? हो रहा है 20 रुपए का हो रहा है। 20 रुपए का हो रहा है, 25 रुपए का हो रहा है। ते तुसी इस हुकूमत ते कितने को खुश हो? ਅਸੀਂ ਇੰਦੇ ਕਿਹਦੇ ਖੁਸ਼ ਆ ਭਾਈਜਾਨ? ते इमरान खान दी हुकूमत ते खुश हो? ਉਹ ਨਹੀਂ ਭਾਈ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਆਪਣੇ ਜੇਜ ਭਰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਇਹ ਤੇ ਕਿਹਦੇ ਖੁਸ਼ ਬਣਾਉਂਦਾ? ते आवाम दा नहीं सोचते? ਕੋਈ ਸੋਚਦਾ ਨਹੀਂ, ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਖਜ਼ਾਨੇ ਭਰਦੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈਜਾਨ।
صاحب کی حال ہاں جی کی حال ہے یہ کیا دل چھٹیں تے گے اج کل جناب میرے بڑا ہے پمپا تے رش بن رہے کیوں بن رہے رات میں 50 روپیہ پھر ود رہے 50 روپے یا 25 روپے 5 روپیے ود رہے تے تسی اس امپورٹڈ حکومت تے کتنے کو خوش نظر آ رہے ہو اللہ ماشاءاللہ تیل بڑا لینا سے لگ کے مل رہا تو یہ 300 تو حاجی تا پھر پورا آئے گا 300 تو ہوے دا اس امپورٹڈ حکومت تو خوش ہو میں بڑے خوش 500 تو ہو جائے بڑے خوش ہو السلام علیکم وعلیکم السلام بھائی جی نا پمپا تے اس وقت تے کیوں رش ہے نا پٹرول کی مہنگائی کی وجہ تو کتنے روپے اور پٹرول ود رہے ہیں میرا خیال کہ 20 لیٹر بھی ود رہا ہے تے کیا تسی اس امپورٹڈ حکومت خوش ہو بالکل خوش نہیں سی بالکل ہی خوش نہ ہو بالکل خوش نہیں سی نام تے اگا اپنا ارادہ کی عمران خان حکومت ٹھیک کر رہا سی بالکل ہی ٹھیک کر رہا سی 100% ٹھیک کر رہا سی جناب میری عوام دا یہی آکھن ہے بھئی صبح رات 12 بجے بعد 25 روپیہ پٹرول مہنگا ہو رہے دیگر تیل بھی مہنگا ہو رہے جس وجہ تو جناب میری نہ پمپا تے رش ہے دیگر پمپا تے تیل مل ہی نہیں رہا وید ایک پمپ ہے جلال پور بٹیاں وچ جتھے تیل مل رہے اس وجہ تو انہاں پمپا تو اتنا رش ہے کہ اس عوام دا یہی آکھن بھی اسے امپورٹڈ حکومت تے بالکل خوش نہیں جے خوش آئے تے کچھ عمران دی حکومت تے خوش آئے کیونکہ چلو 150 روپیے پھر بھی وہ دی حکومت وچ تیل ملدا سی تے اس تو جے ملے بھی وہ بھی پھر مہنگا ملتا ہے جی السلام علیکم ہاں جی کدھر موٹر سائیکل پوائنٹا پے ہو تیل مہنگا ہو گیا تیل لین آئے ہیں مل گیا تیل کوئی نہیں دیندے ہی کوئی نہیں پیسے دیندے ہی نہیں پے نہیں آ لینا لگ کے مل رہے ہیں آج مہنگی بڑا ہو گیا ہے تے تسی اس امپورٹڈ حکومت تے خوش ہو کوئی نہیں خوش جانا تو دی تے عمران خان دی حکومت تے ٹھیک ہو تیل تو سستا آیا نا کیوں ہن اس ٹائم 150 آیا تے ہن تقریباً 250 تقریباً ہو جانا 237 روپے ہو جانا ہاں جی موڑی دن اسکوٹر ویچ کے سائیکل لے لیں گے لینا چاہیے ہے جی 100 کا دودھ پیتا اتنے چڑھ گیا ہاں جی السلام علیکم کی مسئلہ ہے بھائی اور تسی دسو ٹریفک کی ٹریفک جام اس وجہ تواڈے علم وچ اضافہ کرن لگیا صبح پٹرول 25 روپے پھر ودو ہے اس وجہ تو اتنا رش ہے تے پوا لو تیل ہے ٹھیک ہے ہاں متے آپ کو فری پیا ڈیندا فری نہیں ڈیندا پیا ہاں جی جناب میری ہے تسی ویکھ لو تیل کوئی فری نہیں ڈیندا پیا یہ تیل ودو ہے وہ قیمت اضافہ ہونے کی وجہ تو اتنا رش لگ گیا تو اسی نال میری ویڈیو اگر تمہیں پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب تسی ضرور کرنا ہے تو ویڈیو شیئر بھی کرنا ہے اس نال میں تہاڈا اپنا ہوسٹ چودھری باور شیرکانی تسی اجازت دیو بس